बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा इकराम, अस्सलामु अलैकुम। इससे कबल मैं आपके साथ मुख्तलिफ मज़ामीन में रूब्रिक्स इस्तेमाल करने का तरीक़ाकार शेयर कर चुका हूँ। इस वीडियो में मैं आपके साथ साइंस की रूब्रिक्स शेयर करने जा रहा हूँ कि साइंस के सवालात की मार्किंग करते हुए रूब्रिक्स को किस तरह से इस्तेमाल किया जाना है। आप जानते हैं कि म्यारी मार्किंग के लिए ज़रूरी है कि जो SOPs जो स्टैंडर्ड जो हैं वो बनाए गए हैं उन्हीं के मुताबिक अगर मार्किंग की जाएगी तो वो स्टैंडर्डाइज्ड मार्किंग कहलाएगी। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ जो है वो साइंस के कुछ एग्जाम्पल के तौर पे, मिसाल के तौर पे कुछ सवालात जो है वो शेयर करने जा रहा हूँ ताकि आपको पता हो कि मार्किंग जो है वो रूब्रिक्स के मुताबिक की जानी है। और आप ये भी जानते हैं कि पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने आपको जो आइटम बैंक प्रोवाइड किया है, जब आप उससे पेपर जनरेट करते हैं तो साथ ही उसकी रूब्रिक्स भी जनरेट हो जाती है। तो आपने काइंडली उसकी रूब्रिक्स को इस्तेमाल करना है। ये भी याद रहे कि MCQs टाइप जो सवालात होते हैं उनके जवाबात की मार्किंग के लिए की का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। MCQs टाइप सवालात की जांच के लिए, उनको चेक करने के लिए की टर्म इस्तेमाल की जाती है और वो भी ऑटो जनरेट होती है। लेकिन जो इंशाइया तर्ज या सब्जेक्टिव टाइप सवालात के जवाबात को मार्क करने के लिए जो तरीकाकार इख्तियार किया जाता है वो रूब्रिक्स कहलाता है। रूब्रिक्स में नंबर्स की डिवीजन होती है कि आपने पार्ट वाइज जो है वो आंसर को, जवाब को नंबर किस तरह से देने हैं। अब हम देखते हैं कि जो साइंस है, साइंस में रूब्रिक्स का इस्तेमाल जो है वो किस तरह से किया जाता है। सबसे पहले हम जो हदायत हैं वो हम उसको देख लेते हैं। हर सवाल के नीचे इसके जवाब के अहम नुकात दिए गए हैं। इन तमाम नुकात के नंबर उनके सामने दिए गए हैं। तालिब इल्म इन नुकात को पैराग्राफ की शक्ल में दे या नुकात की शक्ल में दे, दोनों सूरतों में दुरुस्त है। मतलब अगर तालिब इल्म जो है वो पैराग्राफ की सूरत में लिखता है या नुकात की शक्ल में लिखता है तो आपने उसको पूरे नंबर देने हैं। अब 26 नंबर जो क्वेश्चन उसका ये पार्ट देखें कि इसमें क्या इन बीमारियों के गिर्द दायरा लगाएं जो वायरस से होती हैं। तो इसके 3 नंबर हैं। अब देखें कि नीचे जो है वो 3 बीमारियों के जो मुमकिन है उसके आंसर हैं। 3 के गिर्द जो है वो दायरा लगाया। इसका मतलब है कि हर बीमारी की निशानदही करने पर जो है वो 1 नंबर है। इसी तरह से इसका बी पार्ट आप देखें, वायरसेस इंसानी जिस्म में कैसे दाखिल होते हैं। तो 4 इसके नंबर हैं, 4। तो इसकी देखें कि हर दुरुस्त तरीके का 1 नंबर दें। इसका मतलब है कि 4 आपने लिखने हैं। तो ये नीचे जो है वो लिखे हुए हैं जो मुमकिन उसके आंसर हैं। इसी तरह से अगला आप क्वेश्चन देखें, वायरस से पैदा होने वाली बीमारियों से बचने के 3 तरीके तजवीज़ करें। और आप देखें इसकी रूब्रिक्स भी साथ बता दी गई है। ये देखें कि एक दुरुस्त तजवीज़ का 1 नंबर दें और साथ आगे जो है वो ये यहाँ पे नीचे उसके मुमकिन जो है वो जवाबात भी जो है वो बता दिए गए हैं। आगे अगला देखें। अगला जो 27 नंबर क्वेश्चन का पार्ट जो है वो इन ग्रुप्स के नाम लिखें जिनसे इन जानदारों का ताल्लुक है। अब देखें कि यहाँ पे इसकी हर दुरुस्त नाम का 1 नंबर दें। हर दुरुस्त नाम का 1 नंबर दे। तो यहाँ पे जो नाम जो है वो बता दिया गया है। तो हर एक दुरुस्त नाम, क्योंकि 2 बताने हैं, यहाँ 2 पिक्चर हैं तो आपने 2 बताने हैं, तो लिहाजा हर एक का 1 नंबर है। आगे देखें कि इन जानदारों के ग्रुप्स के गिर्द दायरा लगाएं जो इन ग्रुप से ताल्लुक रखते हैं जिनसे ऊपर दिए गए जानदार ताल्लुक रखते हैं। अब हर जो दुरुस्त दायरा का लगाने का 1 नंबर दे। अब यहाँ पे बता दिया गया, आप देखें कि यहाँ पे दायरा है, ये दायरा है, यहाँ ये दायरा है, ये दायरा है। तो इस तरह से 4 नंबर बनते हैं। ऊपर दिए गए जानदारों में 2 फर्क लिखें। अब हर दुरुस्त फर्क के 2 नंबर हैं। अब यहाँ पे देखें कि 4 नंबर टोटल हैं और हर दुरुस्त फर्क के 2 नंबर हैं।
اور نیچے جو ہے اس کے ممکنہ جوابات بھی جو ہے وہ دے دیے گئے ہیں، آپ ان سے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ اب کوشچن نمبر 28 کو اسی طرح نیچے دی گئی ڈایاگرام میں دکھائی گئی تبدیلیوں کے دوران وقوع پذیر ہونے والے عوامل کے نام لکھیں۔ اب یہ ایک درست نام کا ایک نمبر آپ نے دینا ہے، اور نیچے جو ہے وہ اس کے پھر آگے ایکسیپٹیبل جو آنسر ہیں وہ بھی بتا دیے گئے ہیں۔ نیکسٹ آگے کون سی دو تبدیلیوں میں ذرات کی حرکت میں اضافہ ہوتا ہے؟ ایک درست نام کا ایک نمبر دیں۔ آگے جو ہے وہ اس کے ممکنہ جو ہے وہ جوابات بھی جو ہے وہ دے دیے گئے ہیں۔ اسی طرح سے نیکسٹ آبی چکر کو بیان کریں جیسا کہ ڈایاگرام میں دکھایا گیا ہے۔ آگے آپ دیکھیں کہ ایک درست قدم کا ایک نمبر دیں۔ آگے یہ آگے اس کے ممکنہ جوابات دے دیے گئے ہیں۔ آگے اسی طرح سے آپ دیکھیں سائے کی تعریف کریں، اور نیچے کی دیکھیں درست تعریف کے 2 نمبر ہیں، اور آخر میں یہاں پہ اس کی تعریف بھی جو ہے وہ دے دی گئی ہے۔ اگلا کویشچن دیکھیں پارٹ سائے کیسے بنتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ ایک درست پوائنٹ کا ایک نمبر دیں، اور آگے آپ دیکھیں کہ آگے روشنی خط مستقیم میں چلتی ہے، اس کا ممکنہ جواب بھی دے دیا گیا ہے۔ آگے جو ہے وہ ایک شے کا سایہ چھوٹا کیسے ہوتا ہے سوال، تو اس کی آپ دیکھیں ایک درست وجہ کے 2 نمبر ہیں۔ آگے اس کی روبرکس آگے دے دی گئی ہے، اور ساتھ جو ہے وہ اس کا ممکنہ جواب جو ہے وہ دے دیا گیا ہے، تو اسی کے مطابق جو ہے وہ بچے کو نمبر دیے جائیں گے۔ اگلے کویشچن میں دیکھیں آپ کہ یہ ہے کہ ستارے سیٹلائٹ سے کیسے مختلف ہیں، ان میں 2 فرق لکھیں۔ ہر درست فرق کے 2 نمبر ہیں۔ آگے جو نیچے اس کے ممکنہ جوابات بھی ساتھ بتا دیے گئے ہیں کہ کون کون سے اس کے ممکنہ جوابات ہو سکتے ہیں۔ آگے دیکھیں اس کا سیٹلائٹ کے 2 فائدے، اور ساتھ روبرکس ایک درست فائدے کا 1 نمبر دیں، اور ساتھ آگے ممکنہ جوابات بھی بتا دیے گئے۔ آگے نیپچون ستارے کی 2 خصوصیات لکھیں، اور آگے ایک درست خصوصیت کے اب خصوصیت یہاں پہ ایک درست خصوصیت ہے، تو یہ جو یہاں پہ سارے کا سارا جو ہے وہ بیان کر دیا گیا کہ آپ نے کس طرح سے سائنس میں روبرکس کا استعمال کرنا ہے۔ تو کائنڈلی میں پھر شیئر کر رہا ہوں کہ یہاں پہ اگزامپل صرف اور صرف آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے ہے کہ آپ نے روبرکس کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے، کیونکہ جو سوالات یہاں پہ مینشن کیے گئے ہیں یہ صرف اگزامپل کے لیے ہیں، کیونکہ آپ نے جو پیپر جنریٹ کیے ہیں ان میں ہو سکتا ہے کہ اس سے مختلف سوالات ہوں، اور ان کی روبرک جو ہے وہ آپ نے آٹو جنریٹ کی ہوئی ہے، تو آپ نے کائنڈلی صرف یہ یقینی بنانا ہے کہ آپ نے جو پیپر کی مارکنگ ہے وہ روبرکس کے مطابق ہونی چاہیے۔ تو یہ سائنس کی روبرکس تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ دیگر مضامین کی روبرکس بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، تو آپ جو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، اور دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ بیل آئیکن کو پریس کریں گے، سبسکرائب کریں گے تو تمام انفارمیشن جو ہے وہ فوری سے آپ کو مل جائے گی۔ تو بہت شکریہ، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔